बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन। ख़वातीन हज़रात, आप देख रहे हैं कुतुब ऑनलाइन और मैं हूँ बिलाल कुतुब। और आज का दिन जो होता है वो आपकी कॉल्स का होता है। हमारा टेलीफोन नंबर आपके सामने होता है, आप हमें कॉल कर सकते हैं और हम आपको इंशाअल्लाह ताला, हमसे मुराद है हमारे साथ मोहम्मद अब्दुल्ला साकिब भाई जो हैं। अल्लामा साहब अस्सलाम वालेकुम। आपको साकिब भाई कहा जाए, अल्लामा साहब कहा जाए, अब्दुल्ला कहा जाए, क्या अच्छा लगता है ज़्यादा? अब्दुल्ला ज़्यादा अच्छा। अब्दुल्ला ज़्यादा अच्छा लगता है। क्या अच्छी बात की है, वाह वाह वाह। तो अब्दुल्ला भाई हमारे साथ हैं। आपको मशवरा और वज़ाइफ दोनों के लिए इंशाअल्लाह ताला हम बैठे हुए हैं। आप हमें कॉल करेंगे तो थोड़ा सा वेटिंग पीरियड जो होगा वो ज़रूर होगा, लेकिन इंशाअल्लाह ताला आपसे गुफ्तगू ज़रूर होगी। हुज़ूर अक़दस एक हदीस मैंने पढ़ी है, ये आपको मैं हदिया कर रहा हूँ, लेकिन इस हदीस के अंदर मैं अल्फ़ाज़ को तब्दील कर रहा हूँ, क्योंकि अगर मैं वही हदीस के अल्फ़ाज़ पढ़ूँगा, कितने गम की बात है। मुझे शर्म आ रही है ये बात कहते हुए आपसे। अगर मैंने वही अल्फ़ाज़ पढ़े तो बहुत से लोगों को इस पे एतराज़ हो सकता है। मैं वो हदीस के लफ्ज़ नहीं पढ़ रहा, मैं इसको एहतियात के साथ पढ़ रहा हूँ और इसमें मेरी कोई ज़ाती राय शामिल नहीं है। एक शख्स था जो कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वहियों को लिखा करता था। अब मैं इसको और भी आगे लफ्ज़ नहीं कह रहा, वो लिखता था और उसने बड़ी बड़ी कुरान की जो आयात थी वो तहरीर की। ऐसे ही लिखा हुआ है हदीस में। वो क्रिश्चियन हो गया, मुर्तद कहेंगे इसको जी, मुर्तद हो गया। वो मुर्तद हो गया। जब वो मुर्तद हो गया तो उसने मेरे नबी पाक पे माज़ल्ला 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 सुम्मा माज़ल्ला ये इल्ज़ाम लगाया कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसने कहा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो कुछ भी नहीं करते, ये जो मैं लिखता हूँ वो कर देते हैं। ये पढ़ी हुई है आपने? वो कह देते हैं जी। अब ये बात जो है ना, ये आज के दौर में भी आप सोचें कि एक तालिब इल्म उठे और वो कहे कि इन अब्दुल्ला भाई को तो कुछ नहीं पता, वो तो मैं जो कहता हूँ इनको वो ये जुमे के खुतबे में बोल देते हैं। ये बड़ी ही ज़्यादा ना एक पर्सनल किस्म की हिट है जी, पर्सनल हिट है। अब अल्लाह के रसूल ने इसका जवाब नहीं दिया। यार क्या रहमतुल आलमीन है ना, क्या रहमतुल आलमीन है, सदके जाइए। अल्लाह के रसूल ने इसका कोई जवाब नहीं दिया। अल्लाह के रसूल खामोश रहे। अल्लाह का जवाब देखिए इस पे क्या आता है। वो शख्स कुछ अरसे बाद मर गया। जब वो मर गया तो उसके साथियों ने उसको कब्र में दफन किया। जब कब्र में दफन किया, अगले दिन वो वहाँ पर सुबह आए तो उसका जिस्म जो था वो कब्र से बाहर पड़ा हुआ था। तो उन्होंने फिर सोचा, देखिए जो बुग़्ज़ होता है ना, जो नफ़रत होती है दिल की, वो वहीं पे जलेबी बनाती है। बुग़्ज़, उन्होंने कहा ये तो रसूल पाक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो लोग हैं, दोस्त हैं, साहब हैं, उन लोगों ने कर दिया होगा। अगली दफ़ा उन्होंने कब्र जो थी वो और गहरी कर दी और दूर भी कर दी। सुबह को आए फिर कर वो मुर्दा बाहर। उन्होंने कहा ये शरारत बहुत ज़्यादा और संजीदा है, अब हम इसका सही बंदोबस्त करते हैं। वो और दूर लेकर गए और कब्र इतनी गहरी खोदी कि रवायत में लिखा है कि नीचे से पानी ज़मीन से आने लग गया। उसमें कर दिया। वो जिस्म अगले दिन फिर बाहर निकल आया। अब गौर कीजिए, जो मेरे नबी के साथ किसी लेवल पर भी बदकिस्मती के साथ कोई ऐसी बात कहता है जो कि हमें अपनी ज़िंदगी में भी बुरी लगे, अगर हमें कोई कहे, अगर आप ये हद पार, खुदा बदला कैसे लेता है? खुदा बदला ऐसे ले रहा है कि ज़मीन मट्टी उसके जिस्म को कबूल ही नहीं कर रही। इससे बड़ा अजाब जो दुनिया में नज़र आ रहा है, इसको कुछ लोगों ने कहा कि ये अल्लाह के रसूल का मोइज़ा था। मोइज़ा छोड़ दे, ये अजाब है और अल्लाह इसको कब्र के अंदर नहीं रख रहा, अल्लाह इसको कब्र के बाहर दिखा रहा है कि ज़मीन इसको कबूल नहीं करेगी। एहतियात कितनी लाज़िम है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिलाल भाई, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के महबूब हैं और महबूब को लेकर तो इंसान बड़ा पॉजिटिव है। यार क्या बात की है, वाह वाह वाह। यानी मेरे महबूब को कोई कुछ वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। तो फिर अहकमुल हाकिमीन है। हाँ हाँ हाँ,
اس کے محبوب کو کوئی کیسے کیسے کچھ کہہ سکتا ہے؟ ہاں اور اس کے محبوب کی طرف اگر کوئی اشارہ بھی کرتا ہے تو وہ قرآن کی آیتیں نازل فرما دیتا ہے، تبت یدا ابی لہب وتب، قیامت تک تو میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف نسبت کرتا ہے، تیرے دونوں ہاتھ ٹوٹے۔ تو اللہ رب العزت جل وعلا جو پھر توڑ کے دکھائے، توڑ کے دکھائے۔ پھر ہمیں باقاعدہ سورہ حجرات میں اللہ رب العزت نے بارگاہ رسالت کے آداب سکھائے، ان کی آواز میں، بارگاہ میں آواز اونچی مت کرنا، ان کے دروازے پہ آ کر دستک دینے کو بے ادبی کہہ دی، بے ادبی، ہائے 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 ہائے، یعنی میں آپ کو ملنے آیا ہوں تو ڈور بیل بجانے کی تو مجھے اجازت ہے کہ میں بتاؤں میں آیا ہوں، یہ نبی ہے، یہ نبی ہیں۔ فرمایا نا ادھر نہیں، ادھر کیا ہے، بیٹھ جاؤ، یہ حد ہے، جب وہ خود تشریف لائیں تو بات کر، تو بات کرو۔ کیا بات ہے۔ یہ ربیع الاول میں نا میں سب سے ہاتھ باندھ کے کہہ رہا ہوں کہ وہ سارے میرے دوست جو خوش قسمت ہیں اور روضہ رسول پہ حاضری کے لیے جاتے ہیں، خدا کے واسطے وہ جب سامنے سے گزر رہے ہوتے ہیں زیارت کے لیے، سلام کرنے کے لیے، تو خدا کے واسطے اپنے کیمروں کو نہ اونچا کیا کریں، خدا کے واسطے نہ اونچا کیا کریں، خدا کے واسطے نہ اونچا کیا کریں، خدا کے واسطے اونچی آواز میں بات نہ کیا کریں، اللہ کے واسطے کسی کو دھکا دے کے آگے ہونے کی کوشش نہ کریں۔ میرا نبی تو آپ کی نیتوں کو بھی دیکھ رہا ہے نا، آپ کے درود کو بھی سن رہا ہے، آپ جہاں بھی ہوں گے وہ میرا نبی سن رہا ہے اس کو۔ اس لیے یہ حد ادب جو ہے یہ سب سے زیادہ اس جگہ پر ہے جب آپ وہاں سے سلام کرتے ہوئے گزرتے ہیں۔ میں دعا کر سکتا ہوں اور اپنے لیے بھی ہدایت اور آپ کے لیے بھی ہدایت مانگ سکتا ہوں۔ جی کالر ہے ہمارے ساتھ، السلام علیکم بیٹا۔ جی السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام، کیا نام میرے بھائی کا؟ سر مظہر سلیم بات کر رہا ہوں۔ جی مظہر بھائی کہاں سے؟ فیصل آباد سے۔ فیصل آباد سے۔ فیصل آباد میں سیلاب کی صورتحال اچھی ہے، ٹھیک ہے؟ جی الحمدللہ، جی سر یہاں ٹھیک ہے الحمدللہ۔ سیال کوٹ میں تو بہت خراب ہو گیا ماحول۔ جی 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 حکم سر 2-3 پرپوزل تھے میرے لیے، تو میں ان کے لیے آپ سے رہنمائی چاہ رہا تھا۔ آپ کے لیے 2-3 پرپوزلز ہیں؟ جی وہ اکٹھے ہوئے ہیں تو میں نے کہا کال کر کے پتہ کر لیں، آپ سے مشورہ لے لیں۔ ماشاءاللہ حکم۔ مظہر پہلے تو آپ اپنے پیرنٹس کا نام بتائیے گا۔ میری والدہ کا نام ہے مقصودہ، اچھا، اور والد صاحب کا نام ہے سلیم۔ ٹھیک، اب پرپوزلز بتائیے۔ جو فرسٹ ہے ان کا نیم ہے سدرا، اور ان کی والدہ کا نام ہے نسیم۔ اچھا، اور ان کی 2 بیٹیاں ہیں، اور جو سیکنڈ پرپوزل ہے وہ فوزیہ ہیں، اور ان کی والدہ کا نام رفیہ ہے، اور ان کی 1 بیٹی ہے۔ اور جو تھرڈ پرپوزل ہے ان کا نام انم ہے، ان کی والدہ کا نام خالدہ ہے، اور ان کی بھی 1 بیٹی ہے۔ جی سر۔ اچھا مظہر، میں بڑے ہی ادب اور عاجزی سے بات کہہ رہا ہوں کہ آپ کے لیے تینوں جو ہیں نا یہ عذاب ہے، یہ رشتے چلنے والے نہیں ہیں آپ کے۔ اچھا، اس لیے آپ کو ابھی انتظار کرنا چاہیے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ بچیاں ٹھیک نہیں ہیں، وہ بچیاں بہت اچھی ہیں۔ آپ کے ساتھ ان تینوں کی جو کمبینیشن ہے نا وہ اگریشن میں ختم ہوگی، لڑائی میں ختم ہوگی۔ جی سر۔ اس لیے اگر آپ تھوڑا سا بھی انویسٹیگیٹ کرو گے نا، مجھے نہیں پتا آپ نے کتنا انویسٹیگیٹ کیا ہے، تو آپ کو اس بات کا اندازہ ہو جانا چاہیے تھا خود ہی۔ نہیں سر، اصل میں اتنی فہم تو نہیں ہے، تو اس لیے تو آپ سے مشورہ کرتا ہوں۔ نہیں مثلا میرے خیال میں ابھی انتظار کر لو، اس میں ساری زندگی رونے سے انسان اگر تھوڑی دیر رو لینا تو وہ زیادہ بہتر ہوتا ہے۔ اچھا ایک مشورہ دیجیے گا سر، پھر مطلب جو پرپوزل ایسے ہیں جن میں بچے انوالو ہیں، پھر ان پرپوزل کو ہمیں دیکھنا ہی نہیں چاہیے؟ نہیں، اس میں بچے ایشو نہیں ہے۔ اچھا اچھا، اس میں شخصیت ایشو ہے، بچوں کا تو کوئی ایشو نہیں ہے۔ اچھا اچھا، چلڈرن آر ناٹ این ایشو کہ اس کے پاس بچے ہیں یا کسی وائس ورسا بھی ہو سکتا ہے، کوئی آدمی ہے اس کے بچے ہیں، یہ ایشو نہیں ہے بالکل بھی، یہ تو قطعی طور پہ ایشو نہیں ہے۔ یہ پرسنالٹی کے اور ڈس آرڈرز ہیں، وہ پرسنالٹیز آپ کے ساتھ چل ہی نہیں سکتی۔ ٹھیک ہو گیا، میں اس وجہ سے کہہ رہا ہوں، بچوں کی وجہ سے نہیں کہہ رہا۔ جی جی ٹھیک ہو گیا سر۔ تسبیح دی ہو یا پہلے تو وہ پڑھتے رہنا۔ جی انشاءاللہ۔ اوکے، رباب ہمارے ساتھ ہیں۔ جی رباب السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ہاں جی، کہاں سے بات کر رہی بیٹا آپ رباب؟ میں سیالکوٹ سے بات کر رہی ہوں۔ آپ کے گھر میں پانی نہیں آیا؟ ابھی نہیں آیا، ڈر تو بہت لگ رہا ہے، پاس بہت۔ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں رکھے۔ حکم کیجیے بیٹا۔ جی میں نا اپنی بیٹی کے بارے میں بڑی پریشان، 25 سال کی تھی تب سے میں رشتے دیکھ رہی ہوں، تو ابھی تک کوئی پسند نہیں کرتے جاتا۔ اب نا 29 کی ہو گئی ہے وہ، تو میں بڑی پریشان ہوں کہ اس کی شادی۔ کیا نام بیٹی کا؟ اروما۔ اروما، جی۔ اچھا پہلے سب سے تو اروما کی صحت کے بارے میں مجھے کمنٹ کرو۔ وہ
पता नहीं क्या बात है, सिर्फ तो कमजोरी है। ये पीछे अरोमा है जो बात कर रही है? नहीं नहीं, मैं उसकी मामा बात कर रही हूँ। अच्छा, अरोमा को कहना कि वो एक तस्बीह जो है ये ज़रा याद कर लेना। अच्छा हस्बनल्लाह व नेमल वकील, जी ठीक है? इसको इसने 450 दफ़ा पढ़ना है 40 दिन, जी और एक ही जगह पे बैठ के पढ़ना है, एक ही वक्त में, एक ही वक्त हो, यानी कि अगर असर है, मगरिब है, इशा है, तो वही वक्त हो रोज़ 40 दिन। हस्बनल्लाह व नेमल वकील, और दिल में ये नीयत करनी है कि अल्लाह ताला मेरी इस मुश्किल को आसान कर दे। अच्छा, ताकि कोई एक प्रपोजल आया भी था, अच्छा, लेकिन वो ना क्या नाम है उनका, अपना घर नहीं, लड़का बहुत दूर, तो कोई जो आते हैं ना तो वो वहाँ पे होता नहीं रिश्ता। प्रपोजल का नाम बताओ। मोहम्मद पारस अली। मोहम्मद पारस अली। पारस? जी। तो क्या था उसमें, पारस में प्रॉब्लम क्या था? पारस लड़कों का नाम भी होता है? उनका ना, वो ना गांव में रहते थे, तो किराए का घर था ये। यानी कि रोमा की ख्वाहिश ये है कि वो गांव में भी ना रहता हो और घर किराए पे भी ना हो। जी जी। अगर यकीन करो कि मेरे कम से कम ससुराल वाले इतने अक्लमंद होते ना, तो मेरी तो शादी होती ना कभी। मेरी भी ना होती, आपकी भी ना होती कि घर भी का अपना हो। घर कहाँ से अपना हो? 25-30 साल की उम्र में एक आदमी का अपना घर कैसे होता है, अनलेस कि वो मलक रियाज साहब का साहिबजादा हो। ये ख्वाहिशात को थोड़ा सा नीचे नहीं कर लेना चाहिए रोमा को? जी हाँ जी जी, कर लेना चाहिए। तो जी हम लोग चाहते हैं शहर में हो जाए, रिलेटिव में तो कोई नहीं है, तो ये लड़का वैसे कैसा रहेगा घर? उसने प्रपोज किया है? उसके वालिदैन ने जी। तो मुझे तो इसमें कोई बुराई नज़र नहीं आती। वालिदैन का क्या नाम है? वो नहीं पता, क्योंकि गैर लोग हैं, पता नहीं। और कोई गैर नहीं होता, मुसलमान सारे आपस में बहन भाई होते हैं, क्यों कह रहे हैं गैर की क्या बात है? लड़का बुरा नहीं है, पहली बात तो ये। और मेरे ख्याल में पारस के पास अब बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ की ऑप्शंस भी नहीं हैं, इसलिए ये थोड़ी सी ये जो चीज़ होती है ना, इसको नाक कहते हैं, इसको ज़रा थोड़ा सा नीचे कर लेगी ना तो आसानी रहेगी। लेकिन हैविंग सेड दैट, ये बड़ा मुश्किल है रोमा के लिए, और आपको बैसियत वालिदा इस बात का इल्म है। जी। तो बेटा लड़का बुरा नहीं है, अब मामला यह है कि बेटी साहिबा जो है वो कॉम्प्रोमाइज़ इसको जबर समझ के करेंगी या शुक्र समझ के करेंगी, जी। ये फ़र्क है। ये जो मैंने कहा है पढ़ने को, बस ये पढ़ती रहे, अल्लाह ताला अगर आसानी कर देगा, बहुत आसानी कर देगा। ओके, इंशाअल्लाह ताला। सलामत रहिए, सलामत रहिए। हुजूर अक़दस, ये क्राइटेरिया क्या बनता है एक कि शादी के लिए घर भी अपना होना चाहिए? हमने तो जो हदीस मुबारक में पढ़ा है, रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक शख्स हाजिर हुआ, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुआशी तौर पर बड़ा कमज़ोर हूँ। हाँ। आपने फरमाया निकाह कर ले। यार शुक्र है मेरा रसूल नबी है, मोहम्मद है, खुदा की कसम ये मेरे पे कितना बड़ा अल्लाह का एहसान है यार। उफ, मतलब ये है कि आपकी बेटी ने जाकर उसका मुकद्दर पेश करना है, सवार करना है। मुकद्दर आप रख के बैठी हुई है, वो घर कहाँ से ले? ओए होए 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 होए। हाँ, बच्चा मेहनती होना चाहिए, बच्चा मेहनती काम चोर ना हो, हड्डराम ना हो, मेहनती हो और उसमें कोई खामी ना हो, तो फिर आंखें बंद करके कर देना चाहिए। इंशाल्लाह वो अल्लाह ताला आसानी कर देगा, आसानी कर देगा। सारा कुछ पहले लपेट के निकाह में नहीं अच्छा, जाते। ये जो बड़े बड़े कारोबारी लोग हैं ना, अक्सर जी जी, वो घर नहीं लेते, हाँ, रेंट पे रहते हैं। रेंट पे रहते वो कहते हैं वो जो 2 करोड़ का घर लेना है वो इन्वेस्ट करते आगे हैं, बिजनेस में करें, तो फिर उनकी शादियाँ क्यों हो जाती हैं? यहाँ घर इशू नहीं है, यहाँ आसाइशें चाहिए। वो किराए पे भी मिल जाए तो बहुत है, बहुत है, बहुत है। और आसाइशें मुकद्दर के साथ हैं, मिल जाएंगी इंशाअल्लाह ताला। अच्छी नीयत रख के चलना चाहिए। जी अस्सलाम वालेकुम बेटा। वालेकुम सलाम। कुतुब अंकल, आपसे ना मुझे रिश्ते के सिलसिले में रहनुमाई चाहिए। मेरा नाम सादिया है, मेरी अम्मी का नाम माजिदा है, और जो लड़का है जिसका रिश्ता है उसका नाम रूबी नूर। क्या नाम है? सॉरी समझ नहीं आया नाम। मैं स्पेल करती हूँ, ZUBEENOOR नूर।
रूबी नूर। ज़ूबी नूर का रिश्ता किसके लिए आया है? सादिया। सादिया के लिए। मेरी अम्मी का नाम माजिदा है, सादिया का नाम। और ज़ूबी नूर के वालिदैन का क्या नाम है? उसकी मदर का नाम रेहाना है। अच्छा मेरे बेटे, उसकी अच्छा उसकी जो सेकंड मैरिज है वो लंदन में होता है। पहली मैरिज क्यों, उन्होंने कहा है कि बस वो छोड़ के चली गई है, कराई थी लेकिन चली नहीं, वो चली गई है छोड़ के। अच्छा आपका क्या नाम है बेटा? सादिया नाम है मेरा। सादिया, पहली बात तो ये कि जब भी किसी के बारे में बात करते हैं ना तो आपसे करते हैं, उनसे करते हैं, उसका छोटे से भी बात करें ना तो अदब से करते हैं जी। ये समझ में आती है बात? कुजा ये कि जिससे मैं प्रपोजल चाहता हूँ या चाहती हूँ उसको भी मैं कहूँ, उसका मुनासिब नहीं है बेटा। इंसान की शख्सियत सामने आ जाती है बिल्कुल। एक बात तो ये अदब के साथ, दूसरी बात ये किसी सूरत भी चलने वाला रिश्ता नहीं है, ठीक है, किसी भी सूरत। सो इस मामले में मेरा नहीं ख्याल कि आपको आगे बढ़ावा देना चाहिए। जी। तो अंकल वैसे रिश्ते के लिए लोगों के ना रिश्ते आते हैं लेकिन बात नहीं बनती ना, इनकार हो जाता है। जितने भी आते हैं ना इनकार हो जाता है। आपकी तरफ से या उनकी तरफ से? उनकी तरफ से। और आपको क्यों लगता है ऐसा, कि ऐसा क्यों है? बस आते हैं, एक दो बार आते हैं, देखते हैं, फिर हाँ करते हैं, फिर खुद इनकार करके चले जाते हैं। आपकी क्या उम्र है और क्या तालीम है, और आपके पेरेंट्स का क्या? मैं PhD डॉक्टर हूँ और मेरी एज अराउंड 35 है। तो डॉक्टर साहब, लोगों की कंसिडरेशंस होती हैं ना। आपने ये लेट मैरिज में प्रॉब्लम्स होते हैं, लेकिन ये जो आपने इंग्लैंड वाला बताया ये तो बिल्कुल ही डिज़ास्टर है। आप आयत करीमा पढ़ सकती हैं? जी जी, आयत करीमा ज़रूर, और उसको ज़्यादा पढ़ा करें। और इसके साथ जो कॉम्बिनेशन आपने करनी है वो दो चीज़ों की करनी है। एक करनी है या वली या वाली, या वली या वाली, और दूसरी करनी है ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। अल्लाह। मेरी जॉब भी नहीं है अभी तक, मेरी ना कोई प्रॉपर अभी तक जॉब भी नहीं है। अब वही जहाँ इंटरव्यू देती हूँ, इंटरव्यू तक पहुँच जाती हूँ तो उसके बाद फाइनल सिलेक्शन नहीं होती मेरी। आपने किस चीज़ में PhD किया बेटा? मैंने माइक्रोबायोलॉजी में। लाहौर में रहती हैं आप? नहीं, रावलपिंडी में। पिंडी में। आपको पता है लाहौर में सेंटर फॉर एडवांस मॉलिक्यूलर बायोलॉजी पंजाब यूनिवर्सिटी का कितना बड़ा अदारा है? जी जी पता है मुझे। तो आपने कभी अप्लाई किया वहाँ पे? मैंने हर जगह अप्लाई की है, मैंने हर जगह अप्लाई किया, कोई ऐसी जगह नहीं जहाँ मैंने अप्लाई ना किया। मुझे याद आ गया, एक ज़माने में फैसलाबाद से ही थे डॉक्टर रियाज साहब, जिन्होंने इस अदारे की बहुत ज़्यादा बुनियाद रखी थी और मैं उनके साथ इन्वॉल्व था। ये बड़ा अच्छा अदारा है, मेरे ख्याल में यहाँ पे फॉलो अप करो। सही, फॉलो अप कर सकते हो? थोड़ा सा, सिर्फ एप्लीकेशन देने की या ईमेल करने की बात नहीं है, थोड़ा सा जाके ना पर्सनली फॉलो अप करो, क्योंकि मुझे लगता है कि यहाँ से आपको इंशाल्लाह ताला बहुत ज़्यादा पॉजिटिव रिस्पांस मिलेगा। जी ज़रूर करो। और ये जो मैंने 3 चीज़ें तुम्हें बताई हैं ये आपने पढ़ते रहना है। आयत करीमा या वली वाली और ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। ठीक है, इंशाअल्लाह। सलामत रहिए, सलामत रहिए, सलामत रहिए। एक लेंगे जनाब छोटा सा वक्फा और वापस आएंगे। और अब्दुल्ला साकिब जो है वो हमारे साथ हैं इंशाअल्लाह ताला इस गुफ्तगू में। जो बात कर दी ना हज़रत अब्दुल्ला ने, आज 2-3 बातें की हैं, ये बड़े छक्के लगाए। तो कहा कि मुझे सिर्फ अब्दुल्ला कहना अच्छा लगता है, और इसके ऊपर खुदा की कसम मेरा दिल इब्तदाई में ना बिल्कुल ही इतना नरम और गुदाज हो गया कि वो जो एनर्जी लेवल आना चाहिए ना, वो मेरे लिए अब सिर्फ प्रोफेशनली एक एनर्जी लेवल आ रहा है। वरना इस वक्त जी ये कर रहा है कि चुप करके बैठें, नबी की बातें करें और आंसू बहाएं। अल्लाह ताला आपको बहुत ज़्यादा खुशियाँ दे साकिब भाई। आमीन। एक लेंगे छोटा सा वक्फा और आएंगे अभी वापस। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब हमारे साथ है मोहम्मद अब्दुल्ला साकिब भाई। अब्दुल्ला साकिब भाई ने कहा है कि मुझे अब्दुल्ला कहा जाए। मुझे बात इतनी अच्छी लगी है कि मैं आपको बता नहीं सकता। उसकी वजह जो है ना वो मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। वो ये शख्स नहीं है कि इसकी बात अच्छी, वो इसलिए लगी है क्योंकि मेरे नबी पाक के साथ जो निस्बत है अब्दुल्ला की, वो जब भी कहेंगे ना आप बुलाएंगे अब्दुल्ला भाई, तो आपका जो निस्बत है वो टक जाके जो कनेक्ट होगा ना, कुंडा जिसको कहते हैं पढ़ना, वो जाके मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पड़ेगा। जनाब हमारे साथ लुबना है। अस्सलाम वालेकुम लुबना बेटा। वालेकुम सलाम, क्या हाल है बिलाल बेटी? अल्लाह के करम मेरी प्यारी बेटी, हुक्म कीजिए बेटा। बिलाल भाई मैंने पूछा था, मेरी बेटी पैदा हुई है, मैंने उसका नाम अरमीश फातिमा रखा है। अरीज?
ارمش فاطمہ. ذرا دوبارہ سے. عروج شاید. ارمش فاطمہ. عروج. ارمش ARMISH. ارمش فاطمہ. نہیں سمجھ آ رہا. ارمش. جی ارمش فاطمہ. ارمش. اور اس کے والد کا کیا نام ہے ارمش کے؟ یاسر. اچھا میں یہ کس نے رکھا نام پہلے یہ بتاؤ؟ ان کی بھتیجی نے رکھا تھا. نہیں گھر میں کوئی بڑا نہیں ہے بزرگ؟ وہ بچے نے کہا تھا کہ ہم رکھیں گے. نہیں یہ نام اچھا بالکل بھی نہیں ہے. اچھا اور بلال بھائی اس کے دل میں سوراخ بھی ہیں 2. تو بیٹا اکثر بیمار رہتی ہے. پہلی بات تو یہ کہ آپ کہاں لاہور میں رہتے ہو؟ نہیں اسلام آباد. آپ نے ابھی کسی سے کنسلٹ تو کیا ہوگا نا اس کے بارے میں؟ جی ہاں میں اسے ڈاکٹر کے پاس لے کے جا رہی ہوں. کون سے ڈاکٹر کے پاس؟ ہو رہی ہے, ایک ہو چکی ہے, ایک اب ہوگی. ٹھیک ٹھیک ٹھیک. ورنہ لاہور میں بہت اچھے اچھے ڈاکٹر چلڈرن ہاسپٹل میں موجود ہیں اس کے لیے, یہ ذہن میں رکھنا. لیکن یہ نام اچھا نہیں ہے میرے بیٹے. تو بلال بھائی کیا نام رکھوں آپ کچھ؟ دیکھو یہ کوئی ایسا مطلب اس طرح تو نہیں کہ جو پہلے بچے نام رکھ دیں پھر آپ نام رکھ دیں. بچی ہے نا وہ, یہ ایک ذمہ داری کا کام ہے. سب سے پہلے جو اس کا حق ہے وہ اس کے والدین کے بعد اس کے دادا دادی کا ہے, پھر نانا نانی کا ہے. آپ بزرگوں سے مشورہ لو اور ان سے کہو کہ آپ دعا کر کے اس کا کوئی ایسا اچھا نام رکھیں جو صحابیات کے نام پر ہو. ٹھیک ہے. یہ اچھی بات لگتی ہے تمہیں کہ نہیں لگتی؟ جی بہت اچھی ہے. یہ کام کرو, اس میں برکت بھی ہوگی اور نام بھی صحابیات پہ ہوگا. یہ جو فینسی نام ہے نا گوگل نام, یہ بالکل نامناسب ہے بیٹا. بلال بھائی ایک بات میں نے اور پوچھنی تھی. میں نے آپ کو رمضان میں بھی کال کی تھی اپنے بھائی کے بارے میں. اچھا. دانش میرا بھائی تھا. میں نے کہا تھا میری بھابھی چلی گئی ہے, اس کا نام لائبہ تھا. اچھا. تو آپ نے کہا تھا کچھ ویٹ کرو, بھائی کو کہو ویٹ کریں. ہم نے ویٹ بہت کیا. اب وہ کبھی کہہ رہے ہیں کہ ہم بھیجیں گے پر ہماری کچھ رعایت ہے, جیسے آپ اپنا گھر لکھوا لو, بھائی آپ کا بہنوں سے تعلق وغیرہ رکھے, پھر کہتے ہیں ہم نہیں بھیجیں گے. تمہیں لگتا ہے تم کتنی عمر ہے تمہاری, مجھے یہ بتاؤ؟ 35 سال کی عمر میں ایک خاتون کی طرح سوچ کے بتاؤ, جس عورت کی یہ شرطیں ہوں وہ ہوتی ہے بسنے والی ہوتی ہے؟ ہم بھی یہ کہہ رہے, بھائی کہہ رہے کہ میں اسے واپس لاؤں گا. وہ جائے, وہ لائے ضرور, سر آنکھوں پہ لائے, اپنے آپ کو بھی لکھ دے اس کے حوالے, مجھے اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہے. لیکن جو بسنے والا کام ہوتا ہے نا عبداللہ بھائی, اگر تو ان کے بھائی نے غلامی کرنی ہے تو کر لے, ادروائز نبھا نہیں ہے. نبھا کوئی نہیں ہے. اب یہ اس کی آگے مرضی ہے, ڈومینیٹ انہوں نہیں کرنا. کیونکہ وہ جو میں نے آپ کو کہا تھا نا رمضان میں انتظار, وہ ایک حجت ہے. حجت پوری ہو جائے اس کے بعد یہ باتیں یہ انتہائی نامناسب ہیں, انتہائی نامناسب ہیں. بہرحال عالیہ ہمارے ساتھ ہیں. عالیہ السلام علیکم بیٹا. ماریا جی, ماریا وعلیکم السلام. جی میرا پتر. سر پہلے تو میں بہت شکر گزار ہوں کہ میری کال مل گئی آپ کو 5 سال بعد. 5 سال کرتی رہی ہو تم کال؟ جی جی جی. یہ سارا قصور جو ہے نا علامہ محمد عبداللہ ثاقب کا ہے. یہ آیا ہوتا نا پہلے تو 5 سال انتظار نہ کرنا پڑتا. بولو میرا بیٹا. میں نے آپ سے اپنے بارے میں پوچھنا تھا کہ کہیں پہ بھی کرنے لگتے ہیں نا میرا رشتہ, کہیں پہ بھی کوئی نہ کوئی رکاوٹ آ جاتی ہے. اور کیا مسئلہ, رکاوٹ کیا آ جاتی ہے مجھے یہ بتاؤ؟ نہیں ہوتا کوئی مسئلہ نہیں ہوتا, بس یہاں سے بھی ایشو ہو جاتا ہے نہیں کرنا چھوٹی چھوٹی بات, یا وہاں سے کوئی ہو جاتا ہے. ابھی فی الحال ایک ہے پرپوزل, اس کا نام ہے کیسر عباس. کیسر عباس. جی. آپ کا پورا نام کیا ہے؟ میرا ماریہ سجاد. ماریہ سجاد, کتنی عمر ہے آپ کی؟ سر میری 21. آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے پاس بہت زیادہ پرپوزلز آئیں گے اب؟ نہیں, یہ بات تو میں سمجھتی ہوں نا, یہ بات میں سمجھتی ہوں. کیسر عباس میں برائی نہیں ہے, پہلی بات تو یہ, سوائے اس کے کہ وہ اپنی سنائے گا صرف, بس. جی. یہ بولنے میں تیز ہوگا, بات زیادہ کرے گا, غصہ بھی کر سکتا ہے. بندہ برا نہیں ہے, لیکن یہ ہیبٹس ہیں جو کہ ہو سکتا ہے آپ کو مشکل لگیں. لیکن میرا ذاتی یہ خیال ہے کہ کیسر عباس کے اگر تم ٹیمپرامنٹ کو ٹالریٹ کر لو, کیونکہ اس کا دماغ بڑا چلتا ہے, اگر ٹیمپرامنٹ کو ٹالریٹ کر لو تو ٹھیک ہے, اس میں کوئی برائی نہیں ہے بیٹا. جی. یہ کر سکتی ہو. اب یہ تمہارے پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. جی جی.
جی بولو. سر مسئلہ یہ تھا کہ یہ پہلے سے ان کی شادی ہوئی تھی لیکن ان کی رہی نہیں ہے, مطلب وہ کہتے ہیں نہیں رہنی نہیں ہے, رکھنی نہیں ہے, تو شاید اس وجہ سے میرے گھر والوں کو ایشو ہو رہا ہے کہ پہلے میرڈ ہیں. دیکھو میں پھر تمہیں بات کہہ رہا ہوں, بندہ برا نہیں ہے لیکن ٹیمپرامنٹ جو ہے نا یہ ڈیفیکلٹی پیدا کرتا ہے. جی اب میرا ذاتی یہ خیال یہ ہے کہ یہ پہلی میرج کا فیلئر اس کا ٹیمپرامنٹ ہے. اگر اس بیگم نے بھی اس کا ٹیمپرامنٹ ایکسیپٹ کر لیا ہوتا تو بات ٹھیک رہتی, لیکن ایک میان میں دو تلواریں بیٹا کیسے رہ سکتی ہیں. سو مائی ہمبل سجیشن ایک بڑا ہونے کی حیثیت سے یہ ہے کہ تم فی الحال انتظار کرو, ایک بات, اور اللہ کے یہ 2 تسبیحات جو ہیں لا حول ولا قوت الا باللہ یہ ضرور پڑھو, اور آیت کریمہ ضرور پڑھو, اور تیسری ایک تسبیح جو میری ماں سیدہ عائشہ کے حوالے سے ہے وہ ضرور پڑھ کے دعا کرو, اور وہ ہے یا رحمان یا رحیم یا کریم. یہ جی اپنے بھائی کے بارے میں بھی پوچھنا تھا, علی رضا نام ہے ان کا. اچھا, تو ان کی شادی کی تھی تو شادی نہیں رہی, تو یہ کچھ مطلب ہم انہیں کہتے ہیں باہر چلے جائیں سعودیہ یا دبئی, تو یہ باہر جانے کا بھی نہیں کرتے ہیں, غصہ کرتے ہیں آگے سے کہ میں نے باہر نہیں جانا. تو نہ جائے یہاں کچھ کر لے. سر نہیں کرتے نا. تو بیٹا شادی کیوں کرنی ہے تم نے پھر اس کی آئندہ؟ غیر ذمہ دار انسان کی تو شادی جو ہے وہ بڑی رسکی ہو جاتی ہے نا. کیا کہیے گا اگر آدمی جی وہ پہلے یہاں بھی نہیں کچھ کرنا چاہتا, باہر بھی نہیں جانا چاہتا, میں نے عرض کیا تھا کہ اگر بندہ محنتی نہیں ہے اڈا نام تو پھر نہیں, کیونکہ جیسے اپنی بیٹی ہے ویسے دوسرے کی بیٹی ہے. بالکل صحیح. بیٹیوں کے بارے میں ہمیں بہت محتاط ہونا چاہیے. ہمارے ہاں اکثر یہ رویہ ہوتا ہے کہ بیٹا کچھ نہیں کرتا شادی کرو ٹھیک ہو جائے گا. یہ مزاج ہے ہمارے ہاں. اب کسی کی بیٹی کو تختہ مشق بنائیں گے اپنے بیٹے کو سدھارنے کے لیے, یہ ممکن نہیں. یہ ذمہ داری آپ کی ہے, پہلے سدھاریں پھر کسی کی بیٹی کے ساتھ بھی. پہلے سدھاریں پھر کسی کی بیٹی کے ساتھ آپ سیریس ہو. یہ جو جملہ ہے نا یہ اپنے کمرے میں وہ سارے لوگ لگا لیں جن کے بچوں میں علی رضا جیسا کوئی کریکٹر جو ہے وہ ایگزسٹ کرتا ہے. علی رضا خدا کے واسطے اس طرح زندگی گزرے گی نہیں, اور ابھی چند سالوں بعد پھر تم اس بات پہ بہت پچھتاوا کرو گے. ابھی ٹائم ہے کہ اس معاملے کو تم درست کر لو. سورہ اخلاص پڑھو, اور میری رائے یہ ہے کہ تم سعودی عرب یا مڈل ایسٹ میں جاؤ, اس سے حالات بہت بہتر ہو جائیں گے. ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں, واپس آتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب ہمارا ٹیلی فون نمبر آپ کے سامنے ہے, آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں, اور ہمارے ساتھ عبداللہ ثاقب بھائی ہیں, اور عبداللہ ثاقب بھائی نے بڑی خوبصورت باتیں کی, اور ایک میں جو آخری بات مجھے بہت اچھی لگی عبداللہ بھائی کی, عبداللہ بھائی نے کہا کہ اگر کوئی بچہ نالائق ہو آپ کا تو وہ آپ کی ذمہ داری ہے. یہ بہانہ کرنا کہ ادا بیاہ کر دو ٹھیک ہو جائے گا, یہ انتہائی نامعقول, فضول اور بیکار قسم کا جملہ ہے. لوگوں کی بیٹیوں کو اپنے بیٹوں کو کامیاب بنانے کے لیے استعمال نہیں کرنا. وہ بھی ہماری اتنی ہی جان ہے جتنی یہ بیٹے ہماری جان ہے. کراچی سے ہمارے ساتھ نائلہ ہے. السلام علیکم نائلہ بیٹا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہیں میری پیارے بچے؟ جی جی الحمدللہ سر, آپ ٹھیک ٹھاک ہیں, خیریت ہیں؟ کرم اللہ کا. حکم کیجیے. سر مجھے نا آپ سے یہ سوال کرنا تھا کہ میری والدہ کی طبیعت ٹھیک نہیں رہتی ہے. والدہ کا نام؟ کنیز بھی. ٹھیک, اس کا جواب تو یہ ہے کہ اب کوئی ریوائول نہیں ہے. جی سر. اس کا جواب یہ ہے کہ طبیعت کے اندر کوئی بہتری کا امکان اللہ چاہے تو ہو سکتا ہے, مجھے نہیں سمجھ میں آتا کہ کوئی بہتری کا نظام ہوگا. اچھا. اماں سے کہیے کہ وہ بھرپور طرح سے آیت کریمہ پڑھا کریں. اچھا سر, ماشاءاللہ نماز بھی پڑھتی ہیں, ہر چیز پڑھتی ہیں, قرآن پاک وغیرہ. بیٹا اس کا تعلق مزاج سے نہیں ہوتا, یہ تو عبادتیں ہیں نا. جی جی. یہ جو پریشان رہنے کی عادت ہوتی ہے نا انسان کی بچپن سے, یہ انسان کا پیچھا نہیں چھوڑتی. پھر یہ بیماریوں میں وہ جو ساری سائیکالوجی ہوتی ہے نا وہ پیتھولوجی میں آ جاتی ہے. سو وہ نماز پڑھیں, الحمدللہ, روزہ رکھیں, زکوٰۃ دیں, عبادات کریں, قرآن کی تلاوت کریں. آیت کریمہ اپنے مزاج کے لیے پڑھنا ہے انہوں نے. اوکے, صحیح ہے سر. اچھا دوسرا سوال یہ تھا کہ میرے بھائی
है ना, उनका रिश्ता कराया हमने एक जगह ना, तो सर उनके लिए वो लड़की कैसी रहेगी? अच्छे रिश्ता करने से पहले का सवाल होना चाहिए ना वैसे तो। सर अभी काफी टाइम से देख रहे थे, कहीं बात भाई का नाम, भाई का नाम अरसलान। अरसलान का रिश्ता किसके साथ करने की ख्वाहिश है? मरियम। मरियम का गुस्सा अगर अरसलान ले सकेगा तो रिश्ते में जाए, वरना मुश्किल होगी। अच्छा सर, बात तो जैसे पक्की हो गई है इन लोगों की ना। बेटा अल्लाह ताला से फिर अच्छी दुआ करो, फिर बात पूछने वाली तो है ही नहीं। अच्छा फिर दुआएं खैर करते हैं, अल्लाह ताला इस रिश्ते में कामयाबी डाले, आसानी डाले, मोहब्बत डाले। शमीम अस्सलाम वालेकुम बेटा। वालेकुम सलाम, कैसे हैं भाई? अल्लाह का करम, अल्लाह का करम, अल्लाह का करम। मेरी कुछ हफ्ते पहले भी आपसे बात हुई थी, आपसे बात हुई थी, आपको याद होगा। नहीं बेटा, मेरा मैं अपना मसला लेके हाजिर हुई थी, सोचना और हो जाना। हुक्म करो बेटा। हाँ जी भाई, मेरा जो मौजूदा नाम है ना वो नुसरत अमजद है, और शादी से पहले मेरा नाम शमीम फिरोज था। माँ का नाम है सकीना बीबी। अच्छा, ये निकाह पे नाम बदल दिया आपका? बस पता नहीं, एक तो बहुआ का इस फैमिली में नाम बदले गए हैं, ऐसा ही बस शायद शौक होगा इनको। अच्छा, अब मेरी बहन अच्छा, हुक्म कीजिए मेरे लिए। जी मेरे वीर, मैं ये कहना चाहती हूँ कि भाई मेरी ना जिंदगी में ख्वाबों का सिलसिला है बचपन से ही। ठीक, आप ये कह रही हैं कि आप जो सोचती हैं वो हो जाता है? वो आपसे पहले डिस्कस हो चुका है, लेकिन ज्यादा लंबी चौड़ी वजाहत के साथ नहीं हुआ। अगर मैं वजाहत आपको दूं ना तो जैसे नहीं, मैं तो आपको बुजुर्ग मान चुका हूँ मेरी प्यारी बहन, मैं तो आपको दिल और जान से बुजुर्ग मानता हूँ। आप जो सोचती हैं वो हो जाता है। मुझे अगली बात बताओ, इसमें कोई वजाहत नहीं है। वजाहत तो तब करो अगर मैं ना कबूल करता हूँ, मैंने तो आपको बुजुर्ग कबूल कर लिया। अगली बात। हाँ जी, हाँ जी, मेरी ना लाइफ में बचपन से ही ना ख्वाबों का सिलसिला है, और वो सच्चे होते हैं। मुझे ठीक तरह से याद नहीं है कि उस वक्त मेरी क्या उम्र, बहुत छोटी उम्र थी। ख्वाब आते हैं, सच्चे आते हैं, जो आप सोचती हैं वो हो जाता है। मुझे बताओ कि मैंने किस सवाल का जवाब देना है? आपने मुझे इस सवाल का जवाब देना है भाई कि मुझे किसी ने, मैंने ना थोड़ा सा जिक्र किया किसी के साथ, तो किसी ने मुझे कहा कि आपके ऊपर ना शैतानी चीजें हैं। क्या ऐसा है? पहली बात तो ये कि ये सारी बातें जो हमने पीछे की है ना, इनके ऊपर सवालिया निशान है। मैं झूठ नहीं कह रहा, मैं सवालिया निशान कह रहा हूँ, पहली बात। और जिस शख्स ने ये कहा है कि आप पे शैतानी कोई चीज़ें हैं, उसके ऊपर तो बिल्कुल ही गलत बयानी है ना, सिरे से ही गलत बयानी है। सो इस मामले को छोड़ दो, और मेरे ख्याल में जो पिछली बातें हैं उनको भी छोड़ दो तो बड़ी अच्छी बात है। इतना बड़ा क्लेम करना साकिब भाई कि मैं जो सोचता हूँ हो जाता है और मेरे ख्वाब सारे सच्चे होते हैं, इस पे सवाए माफ़ी के और क्या मांगा जा सकता है? सही है। समटाइम ऐसा होता है बिलाल भाई कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जल्ला वाला आप पर करम फरमा देता है और आपको आगाही हो जाती है, लेकिन ये सोच लेना एक आध चीज़ को लेके कि मेरे साथ हमेशा ही ऐसे, ये नहीं, ये गलत, इंतहाई मुनासिब बात। अच्छा, दूसरी चीज़ जो है जिस तरफ आपने फरमाया कि जिस बंदे ने ये कह दिया शैतानी असरा, भी शैतान तो जब से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले आए, अब उनकी तो अप्रोच वहाँ तक रही नहीं। सही बात, ये तो हदीस पाक से साबित है। बिल्कुल बिल्कुल, बुखारी की हदीस। अब शैतान के असरात कैसे ख्वाब सच्चे दिखा सकते हैं? उचकने वाली बात हो सकती है, और बस अब इतनी ही ये शैतानी असरात नहीं है, नहीं हो सकते। हाँ, ये ज़रूर है कि कुछ इनको तो थोड़ा सा ज़हनी प्रॉब्लम है, और बहुत ज़्यादा उसको प्रॉब्लम है जिसने इनको शैतानी कह दिया। बहुत शुक्रिया अब्दुल्ला भाई, बहुत शुक्रिया। अपनी दुआ में याद रखिएगा। और ये जो मेरी बहन जिसने आखिर में कॉल किया, मेरी हम्बल सजेशन ये होगी कि वो इन मामलात में इतनी ज़्यादा प्रमोशन अपनी सेल्फ़ की ना करें, और अगर उनको वाकई लगे कि ये मसाइल उनके साथ हैं जो कि नहीं है, तो फिर उनको अपनी डिप्रेशन का इलाज साइकाइट्रिस्ट से करवाना पड़ेगा, वरना इसी ख्याल के साथ वो इस दुनिया से रुखसत होंगी, जो कि मुनासिब बात नहीं है। अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह ताला आपको आसानियाँ दे और आसानियाँ बांटने वालों में से रखें।